बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ा खान। और मैंने आपसे कहा था एक लफ्ज़ के जब डोनाल्ड ट्रंप वापस जाएगा चीन से तो फैसला होना है कि ईरान पर हमला कब और कहाँ किया जाएगा। और देख लें, जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सरजमीन यानी अमेरिका पर कदम रखा है, खबर सामने आ गई कि पेड हेक्सेथ और डोनाल्ड ट्रंप ने फैसला किया है कि आने वाले हफ्ते में यानी इस इतवार की रात से ईरान पर हमलों का आगाज़ किया जाएगा। ये खबरें ना सिर्फ न्यूयॉर्क टाइम्स में छपी बल्कि उसके बाद तमाम इजरायली अखबारें, चाहे वो यरूशलेम पोस्ट है या द इजराइल टाइम्स है, उन्होंने शाह सुर्खियों के साथ इस खबर को, तुर्किया ने भी, इवन तुर्किया अखबार तुर्कों ने भी इस खबर को हाईलाइट किया कि आने वाले हफ्ते में ईरान पर हमला किया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप का आज का बयान भी बड़ा मायने खेज है, जिसमें उन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा है कि पाकिस्तान जो है उसकी कहने पर हमने ये रिलीफ दिया था कि जंग बंद कर दी थी, यानी इस रिलीफ को वापस उठाया जाने लगा है और इसके लिए भरपूर तैयारी की जा रही है। मैंने आपसे कहा था यूएई मैदान होगा, इजराइल और अमेरिका पीछे रहेंगे, असला इनका इस्तेमाल होगा, पैसा यूएई का इस्तेमाल होगा, हदफ जो है वो ईरान को बनाया जाएगा। और अब इस ईरान को हदफ बनाने के लिए बाकायदा बता भी दिया गया कि आने वाला हफ्ता जो कि परसों से यानी मंडे से शुरू होगा, कल रात 12 बजे के बाद से इम्कान है कि अमेरिका अपने तमाम जो अहदाफ वो सेट कर चुका है और ज़्यादातर वो अहदाफ हैं जो कि पावर जनरेशन के हवाले से हैं, न्यूक्लियर अहदाफ हैं, उनको निशाना बनाएगा। तेल की तनसीबात है, उनको निशाना बनाया जाएगा और ये निशाना बनाने का मकसद ये होगा कि ईरान को झुका लिया जाए। ईरान अभी तक नहीं झुका है। ये गारंटी ली गई चीन से। अगर आपने बयानात देखे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीन ने वादा किया है कि वो ईरान को असला फराहम नहीं करेगा, यानी उससे ये गारंटी ली गई। कहा गया कि चीनी सदर ने यह कहा कि अगर ईरान के मसले पर हमारी किसी मदद की ज़रूरत है तो हम मदद के लिए तैयार हैं। हालांकि चीनी सदर ने यह कहा होगा कि अगर ईरान मामले में तस्वीये के लिए कोई मदद की ज़रूरत है तो हम हैं, लेकिन तस्वीया का लफ्ज़ जो है उसको हज़्फ़ कर दिया गया, निकाल दिया गया और इसको एक दूसरी किस्म की मदद के हवाले से अखबारात की शाह सुर्खियाँ बनाया गया। ईरान पर हमला होना ही होना है। मुत्तहिदा अरब अमारात में बनाई जाने वाली नई एयर स्ट्रिप्स इसकी गवाह हैं। कमांड एंड कंट्रोल IDF का यानी इजरायली डिफेंस फोर्सेस का, वो भी इस बात का गवाह है। और वहाँ पर मौजूद आयरन डूम और लेज़र गन्स जो कि शायद 136 के ख़िलाफ़ कारामद हैं, इनको लगाने का मकसद भी यही है ताकि ईरान पर जब हमला किया जाए तो पलट कर जब ईरान जवाब दे तो उन मिसाइल्स को और उन ड्रोन्स को रोक लिया जाए। ये खाम ख्याली है इनकी कि शायद वो रोक लेंगे। ये मैं आपको बात बता दूं, अगर आयरन डूम इतना ही कारगर होता तो कतर की अल अदीद एयरबेस पर भी आयरन डूम काम कर रहा था, कुछ नहीं बचा वहाँ पर। बहरीन के फ़ौजी अड्डों पर भी आयरन डूम काम कर रहा था, कुछ नहीं बचा वहाँ पर। आयरन डूम तो पूरे इजराइल के लिए काम कर रहा था, लेकिन तिल अबब से दमूना तक कोई एक शहर कस्बा इलाका जो है नहीं बच पाया था। और अब के तो ईरान ने फैसला भी कर लिया है कि वो ज़्यादा ख़तरनाक हथियारों के साथ हमला करेगा, यानी पहले से ज़्यादा तेज़ और पहले से ज़्यादा ख़तरनाक मिसाइल्स जिनको अभी तक उसने इस्तेमाल नहीं किया है, इस्तेमाल करेगा। खुद CNN की रिपोर्ट है कि तकरीबन 60 से 70% उसके मिसाइल जो हैं महफूज हैं। और ईरान के जो ईरानी क़यादत है वो ये कह रही है कि उन्होंने इस जंग बंदी के दौरान 78 रोज़ हो गए जी, 28 फरवरी से आज तक, इन 78 रोज़ों के रोज़ा जंग, 40 रोज़ा जंग और बाकी अमन के दिनों में उन्होंने अपनी मिसाइल की इस्तात कार को मज़ीद बेहतर बनाया है और नए सरप्राइज़ देने के लिए वो तैयार हैं। जंग ख़त्म नहीं हुई है, जंग का रुख तब्दील किया गया सिर्फ इसलिए कि चीन का दौरा करना था, तजारती मुआहदे करने थे और चीन से गारंटी लेनी थी कि वो ईरान की मदद को नहीं आएगा। चीन को गारंटी चाहिए कि उसका ईरान से आने वाला तेल जो है उसको रोका ना जाए, और अगर इसको रोका गया तो वो भी पलट कर जवाब देगा। ये बड़ी सीधी सी बात है। आपका दोस्त उस वक्त तक दोस्त है जब तक वो आपके मफादात का मुहाफिज है, लेकिन जब वो आपके मफादात के मुखालिफ काम करता है तो फिर वो आपका दुश्मन है, दोस्त नहीं है।
چین یہ بات خوبی جانتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایران کی تیل کی تنصیبات جیسے خاک جزیرہ ہے اس پر حملہ کرے گا. یہیں سے چین کو 90% فیول جاتا ہے. اگر اسی پر حملہ ہوا تو چینی 48ویں بیرا بھی جو ہے بالکل قریب ہے اور وہ بھی مدد کو آ جائے گا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی کو یہ کہیں کہ آپ کو وہاں سے فائدہ پہنچتا ہے، آپ فائدہ اٹھاتے رہیں، لیکن جہاں سے فائدہ پہنچتا ہے وہاں پر آپ حملہ آور ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جنگ کا اعلان کر رہے ہیں. چین امریکہ کی جو یاری ہمیں اس وقت نظر آتی ہے اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ امریکہ جو ہے بری طرح ایک معاشی کرائسس کی طرف بڑھ رہا ہے اور اس کو ضرورت تھی کہ چین اس کے ساتھ تجارت کرے تاکہ وہ اس معاشی جو ہے کرائسس سے باہر نکلے. 200 جو جہاز بیچنے کی بات ڈونلڈ ٹرمپ نے کی ہے، پتہ نہیں کب بکیں گے. انہوں نے کہا کہ 200 جہاز جو ہیں مسافر طیارے ہم نے بیچنے ہیں چین کو اور ہمارے ہاں نیا روزگار جو ہے پیدا ہوگا. تو کیا یہ بوئنگ جو ہیں 200 بوئنگ جو ہیں چین نے خرید لیے ہیں؟ بات ضرور ہوئی ہوگی، MOU بھی سائن ہوا ہوگا، لیکن اگر جیسے ہی حالات خراب ہوں گے معاہدہ کینسل کر دیا جائے گا، پھر آپ کو روزگار کون دے گا؟ تو یہ ساری باتیں بتاتی ہیں کہ امریکہ اس وقت ایک معاشی بدحالی کا شکار ہے. اس کو ایک کرائسس اپنے میزائلز کا ہے کہ اس کے میزائل تیزی سے کم ہوئے. 40 جنگ میں ہی اس کے بہت زیادہ انٹرسیپٹرز اور میزائلز استعمال ہو گئے. ایران ٹس سے مس نہیں ہوا تھا. اب وہ دوبارہ ایران پر حملہ کرنے کی بات کر رہا ہے تاکہ ایران جو ہے ان شرائط پر جو کہ نیوکلیئر پروگرام رول بیک کرنے کی شرائط ہیں اس کو تسلیم کر لے. اگر اس کو تسلیم کر لے گا تو اس کے بعد جو ہے ایران کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، کیونکہ جب چاہے گا اسرائیل یا متحدہ عرب امارات یا ان کے ہواری جو ہیں مل کر اس پر حملہ کریں گے اور جیسے چاہیں گے ایران کو ویسا اپنے حق میں مولڈ کر لیں گے. اس سے پہلے کویت، بحرین، ابوظہبی یہ آپ کے سامنے ہیں سارے. یہ اب وہی کام کرتے ہیں، کٹ پتلیاں ہیں جو ان کو اسرائیل کہتا ہے. ایران ایک بعد ملک ہے جو ان کے اس سامریت کو، اس یہودیت کو جو ہے للکارتا ہے اور موجودہ وقت کا سامر جو ہے وہ چاہتا یہ ہے کہ ایران بھی جھک جائے. ڈونلڈ ٹرمپ گو ہارے ہوئے ہیں، ایران کے ہاتھوں شکست کھائے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہاتھ پاؤں مار سکتے ہیں اور زیادہ بڑا حملہ ایران پر کر سکتے ہیں. ایرانی اس کے لیے تیار ہیں. سٹوریز جو ہیں وہ سامنے آ گئی ہیں کہ اگلے ہفتے میں ایران پر ایک بڑا حملہ پلان کیا جا رہا ہے. پیٹ ہیگسیت اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کی پلاننگ مکمل کر چکے ہیں. اخبار کی خبر ہے کہ وارن کیا ہے کہ ایران پر اگلے ہفتے میں حملہ کیا جا سکتا ہے. اگر واقعی چین سے یہ گارنٹی لے کر آئے ہیں کہ چین ان معاملات میں مداخلت نہیں کرے گا تو حملہ ہو جائے گا. یہ بھی ذہن میں رکھیے ایران نے اس بری طرح مارا ہے کہ ساری ساکھ اور سارا نمبر 1 ہونے کی پوزیشن جو ہے امریکہ کھو چکا ہے. اس کو دوبارہ حاصل کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایران ان کی شرائط مان لے اور ایٹمی پروگرام رول بیک کرنے کی طرف چلا جائے. نیوکلیئر سائٹس جو ہیں ان کو بند کر دیا جائے. افزردہ یورینیم جو ہے وہ روس یا چین کے حوالے کر دیا جائے جس ملک کو بھی درکار ہو، اور اگلے 20 سالوں کے لیے ایٹمی وار ہیڈ نہ بنانے کی گارنٹی سائن کر دی جائے، جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار اپنی تقریروں میں کہہ رہے ہیں. جب سے واپس آئے ہیں آ کر انہوں نے جو پہلا بیان دیا ہے وہ بھی اسی نوعیت کا ہے کہ جیسے وہ ایران پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں. کل یا پرسوں میں وار روم کے اندر واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے اندر جو وار روم ہے اس میں ایک بڑی میٹنگ ہونے جا رہی ہے جس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آنے والے دنوں میں ایران پر کس نوعیت کا اور کس قسم کا حملہ جو ہے وہ کیا جائے گا. کیا میزائل حملے کیے جائیں گے، ایئر سٹرائکس کی جائیں گی، متحدہ عرب امارات سے جو ہے وہ حملے کا آغاز کیا جائے گا، یا وہیں سے جہاں سے یہ سلسلہ ٹوٹا تھا یعنی اسرائیل سے ان حملوں کا آغاز کیا جائے گا. یہ فیصلہ کل یا پرسوں میں جیسے ہی وار روم کا اجلاس ہوگا میں آپ تک آنے والی تمام معلومات جو ہیں معلومات ہیں وہ ضرور پہنچاؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ حملہ جو ہے کس نوعیت کا ہوگا. میرے ساتھ بنے رہیے. آپ ساتھ کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیا کیجیے، اور اگر میں کسی جگہ پہ غلط ہوں تو میری رہنمائی بھی فرمایا کیجیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.